27 रजब से पहले आपने ये वजीफा करना है अपने नेक नसीब के लिए। अगर आप अपने नसीब के लिए परेशान हो, अच्छे रिश्ते के लिए परेशान हो, ट्रस्ट मी आज मैं आपके साथ इतना कामयाब वजीफा, इतना पावरफुल आजमाया हुआ वजीफा आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। लेकिन वजीफा शेयर करने से पहले मैं आप सबके साथ उन लोगों की स्टोरी शेयर करने जा रही हूँ जिनको इस वजीफे से वाकई तौर पर फायदा हुआ है, ताकि आप खुद ये वजीफा पूरे ईमान के साथ, यकीन के साथ कर सको। सारा खाना कहती है कि मेरा रिश्ता हो गया है और सुबहान अल्लाह मेरी एंगेजमेंट है कुछ दिनों में और अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है, मैं बहुत खुश हूँ। मरियम खान है कहती है कि ये सूरज सच में बहुत ही पावरफुल है, मुझे सिर्फ 2 हफ्ते हुए हैं और मेरे रिश्ते आना शुरू हो गए हैं, अल्लाह का शुक्र है। फातिमा है कहती है मेरी पसंद की शादी तो हो गई है, दुआ करे अल्लाह पाक मुराद पूरी करे, आमीन। नरजिस तायरा है कहती है मैंने पूरे यकीन से ये वजीफा किया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने मेरी शादी बेहतरीन इंसान से कराई है, अल्लाह का बहुत शुक्र। मेहताब आलम है कहती है कि इस सूरज की बरकत से मेरी सिस्टर की भी शादी हो चुकी है, बहुत ही अच्छे घर में, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो आज के कमेंट्स तो आप सब देख चुके हैं, मेडिकल स्टोरीज लोगों की सुन चुके हैं कि किस तरह से मेरी बहनों को ये सूरत पड़ने से अल्लाह पाक ने सिर्फ 15 दिन के अंदर अंदर उनकी जो बंदिश हुई थी रिश्तों के हवाले से, रिश्ते नहीं आ रहे थे, कोई रुकावट थी, तो अल्लाह पाक ने वो रुकावट सिर्फ 15 दिन में हल कर दी। ठीक है, तो अगर आप भी इसी तरह के मसले से दो चार हैं, रिश्ते नहीं आ रहे, जो कि हमारी सोसाइटी का बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, और बच्चियां, जवान बच्चियां घर में बैठी हुई हैं, एज गुजरती जा रही है, माँ बाप अपने बच्चों के रिश्तों के हवाले से बहुत परेशान है, तो उनके लिए यकीन करें बहुत ही कामयाब वजीफा आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। बहुत ही ऑथेंटिक स्कॉलर को सुनने के बाद ये आप तक वजीफा मैं शेयर कर रही हूँ उनका, और यकीन करें कि इससे पहले मैंने अपनी पर्सनल एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर किया था सूरह बकरा के हवाले से, कि सूरह बकरा पढ़ने से भी बच्चियों के नसीब के हवाले से अल्लाह पाक बहुत आसानियां करते हैं। ठीक, और अब चूंकि सूरह बकरा बहुत लंबी है, उसका नाम सुनकर ही काफी बच्चियां तो वैसे ही डर जाती है कि किस तरह से सूरह बकरा को कंप्लीट किया जाए, तो उन सब के लिए मैं आपके साथ एक वजीफा शेयर करने जा रही हूँ जो कि बहुत ही छोटा सा वजीफा है, लेकिन यकीन करें कि इसका असर उतना ही ज्यादा है। अगर आप इसको रोजाना पढ़ना शुरू कर दोगे तो आपको हार्डली जो है वो 10 से 15 मिनट लगेंगे, क्योंकि स्पीड हो जाती है, रवानी हो जाती है पढ़ने में, तो आप इसको आसानी से रोजाना किसी भी टाइम बैठकर, सुबह में, शाम में, दोपहर में बैठ के, अपने फ्री टाइम में बैठकर आप इसको हार्डली 10 से 15 मिनट के अंदर अंदर इस वजीफे को कर सकते हो। ठीक है, बहुत कामयाब वजीफा है, आपको मैं बार बार कह रही हूँ। ये वजीफा मेरी बहनें करें जो परेशान है अपने रिश्ते के हवाले से, तो या फिर उनके वालिदैन भी कर सकते हैं अपनी बच्चियों के रिश्तों के लिए। तो बेसिकली ये वजीफा आप खुद कर सकते हो अपने रिश्ते के लिए, या फिर आप अपने पेरेंट्स से इस वजीफे को करवा सकते हो, क्योंकि ये जो वजीफा है इसको बहुत ही खुशू खजू के साथ, पूरी तड़प के साथ, पूरे दुख दर्द को अल्लाह के सामने रखते हुए आपने इस वजीफे को करना है। ठीक है, और आपके इस दुख की, इस दर्द का सबसे बड़ा जो सबसे बड़ा फील करने वाला है ना, वो अल्लाह के बाद जो है वो आपकी माँ है। ठीक है, और आपके वालिद हैं जो अपने बच्चों के रिश्तों के लिए सुबह शाम परेशान रहते हैं कि हमारे बच्चों की अच्छी जगह पर रिश्ते हो जाए, खास तौर पर बच्चियों के रिश्तों के हवाले से बहुत ही परेशान रहते हैं। तो वो पेरेंट्स अपनी बच्चियों के रिश्तों के लिए ये वजीफा करें, क्योंकि उसमें असर बहुत ज़्यादा होगा। ठीक है, अगर आपके पेरेंट्स वजीफा नहीं कर सकते तो आप खुद अपने इस वजीफे को कर सकते हो। रोज़ाना सिर्फ 1 मरतबा आपने इस वजीफे को करना है, 10 से 15 मिनट देने हैं, एंड ट्रस्ट मी ये वजीफा वाकई में आपकी ज़िंदगी बदल देगा। वाकई में अल्लाह पाक वहाँ से रिश्ते के असबाब बनाएंगे, वहाँ से जो है वो रिश्ते खुद चल कर आएंगे जहाँ से आपने सोचा भी नहीं होगा। पर्सनली मैंने अपनी लाइफ में ना बहुत ज़्यादा ऑब्जर्व किया है कि हम 5 बहनें हैं, और हम बहनों में से किसी एक बहन के रिश्ते के लिए मेरे वालिद साहब को किसी के सामने जो है वो झुकना नहीं पड़ा, किसी को कहना नहीं पड़ा कि मेरी बच्ची के रिश्ते के लिए कोशिश करें या मेरी बच्ची का रिश्ता ले लें किसी अपने रिलेटिव को। ट्रस्ट मी, अल्लाह पाक ने बेहतरीन असबाब हमें घर बैठे अता किए, घर बैठे जो है वो अल्लाह पाक ने इतने अच्छे रिश्ते अता किए कि अल्लाह पाक का बहुत करोड़ शुक्र अदा करती हूँ मैं। और मैं सोचती हूँ, समझती हूँ कि ये जो आज जिस मुकाम पर हूँ, मेरे ये वालिदा का, मेरे वालिद का बहुत अहम हाथ है इस बात में कि मेरी वालिदा हम बहनों के रिश्तों के लिए जो खास वजीफा मैं आपके साथ पहले भी शेयर कर चुकी हूँ, जो आई बटन में भी आपको नजर आ रहा होगा, ये वजीफा करती थी। ठीक है, लेकिन ये वजीफा चूंकि थोड़ा सा लंबा है, इसको करने में टाइम लगता है, तो आज जो मैं आपके साथ वजीफा शेयर करने जा रही हूँ ये भी बहुत कामयाब है, बहुत लोगों को इससे फायदा हुआ है। ये थोड़ा छोटा वजीफा है, इसको आपने रोजाना 1 मरतबा करना है, और ये वजीफा है सूरह ताहा का। सूरह ताहा आपने रोजाना पढ़नी है। अगर आप इसको यूट्यूब पे देखेंगे तो 17 मिनट की तिलावत होगी ऑलमोस्ट, आप इसको 17
منٹ کی تلاوت سن سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یا پھر آپ خود پڑھنا چاہ رہے ہو، ٹھیک ہے، تو خود بھی آپ اس کو پڑھ لیں گے اور خود آپ کو 17 سے 20 منٹ بھی لگ جائیں گے اس کو پڑھنے میں۔ تو جب آپ اس کو پڑھتے رہو گے آہستہ آہستہ اس میں آپ کی روانی ہوتی چلی جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو اس خاص مہینے میں آپ اس وظیفے کا آغاز کرو، اس وظیفے کو پڑھنا شروع کرو۔ پڑھنا کس طرح سے، غور سے سن لیجئے گا۔ سب سے پہلے آپ نے اول آخر درود شریف لازمی پڑھنا ہوتا ہے کسی بھی وظیفے سے، اور اس سے پہلے آپ نے 5 وقت کی نماز لازمی پڑھنی ہے، کیونکہ دیکھیں جب آپ اپنے فرائض پورے نہیں کرو گے نا تو نفلی عبادات، نفلی وظائف جو ہے وہ کوئی کام نہیں آئیں گے، ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلے فرض مکمل کریں، اپنی نمازیں پڑھیں، کمپلیٹ کریں، اس کے بعد وظائف کی طرف آئیں، ٹھیک ہے۔ اور وظائف میں سورہ طٰہٰ جب آپ پڑھیں گے اول آخر درود شریف کے ساتھ روزانہ 1 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ کسی بھی ٹائم پڑھ سکتے ہیں، فجر میں پڑھ لیں، ظہر میں پڑھ لیں، کسی بھی وقت پہ، صبح میں، شام میں آپ اس کو روزانہ پڑھیں گے، اور اس ٹائم تک اس کو آپ نے پڑھنا ہے جب تک آپ کا کام نہیں ہو جاتا، ٹھیک ہے۔ اس کو آپ اپنی روٹین بنا لو۔ ٹرسٹ می، اللہ پاک آپ کے نہ صرف بہترین نصیب کریں گے، اچھے اور نیک رشتے آئیں گے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اللہ پاک آپ کو نیک اور فرمانبردار اولاد سے نوازیں گے، ٹھیک ہے۔ دیکھیں جب آپ اپنے رشتے کی سرچنگ کے لیے، اپنے رشتے کے جو ہے وہ تلاش کے لیے بنیادیں ہی بہت سٹرونگ رکھ رہے ہو، نیک بنیاد رکھ رہے ہو، اللہ کے نام سے آغاز کر رہے ہو، تو ٹرسٹ می جب آپ اس کو روزانہ پڑھتے چلے جاؤ گے تو اللہ پاک آپ کے لیے بہت آسانیاں کرتے چلے جائیں گے، بہت آسان وسیلے بنائیں گے، نیک وسیلے بنائیں گے، اور اللہ پاک آپ کو نیک لوگوں سے ملائیں گے۔ بہت بڑی غنیمت ہوتی ہے نیک لوگوں سے ملنا، ٹھیک ہے۔ آپ جب شادی کر کے اگلے گھر چلے جاؤ گے، جو میری میرڈ بہنیں دیکھ رہی ہیں وہ اس چیز کو ضرور انڈرسٹینڈ کریں گی کہ نیک فیملی سے ملنا بہت بڑی غنیمت ہوتی ہے۔ اگر آپ خود نیک ہو اور آپ کسی ایسی فیملی میں چلے گئے ہو جہاں پہ دین کا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے، جہاں پہ صبح شام گانے بجتے رہتے ہیں، صبح دین سے بہت زیادہ دوری ہے، تو ٹرسٹ می ایک ٹائم ایسا آ سکتا ہے کہ آپ بھی ان کے رنگ میں ڈھل جاؤ، آپ بھی ان جیسی بن جاؤ، دین سے دور ہو جاؤ۔ 100 میں سے 99% عورتیں اپنے سسرال کے رنگ میں ڈھل جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اللہ سے اپنے لیے نیکی کی ہدایت مانگے، نیک لوگ مانگے، نیک ہم سفر مانگے، اللہ پاک آپ کی پھر آنے والی نسلیں بھی نیک بنا دیں گی جو آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے گی، ٹھیک ہے۔ تو اللہ پاک آپ سب کی پریشانیاں دور کرے، آپ سب کی دعائیں قبول کرے، آمین ثم آمین۔ So let's get started with today's dua series۔ اللہ پاک شبانہ عمرانہ پروین انبن کامل ارسلان ہانیہ وائب سخر نساء گلستہ محمد یوسف احمد مغل تہمینہ کوثر فرین وانیہ چودھری، کوئین چودھری، ارشد زمان، رفیق خان، مسز اوصاف، رابعہ بصری، ربینہ محمد، ریحانہ انصاری، رابعہ، زینب نزلان، سائمہ انزشان، نمرہ، عائشہ سہیل، ماہم سہیل، حمزہ، آمنہ، شہزادی ملکہ، سہیل اکبر، محمد سہیل، کوثر جہاں، زلفہ سرفراز، اقرا، نازیہ، سدر شہباز، نسرین اختر، روبہ چودھری، مہین صدیقی، صبا رحمان، ختیجہ، روحانہ خان، اسما فاطمہ، عبدالباری، شاہدہ نواز، مائلہ علی، نشاط، امن، طلال، مکائل، حیدر، سلمان، ارہا، سائرہ، کرن، مونا، بشرا، طاہرہ، سریا، انور، سگرا، رحمت، رضیہ، شوکت۔ اللہ پاک میں جن بہن بھائیوں کے نام لے سکی اور جو میری بہنیں رہ گئی ہیں جن کے میں نام نہیں لے سکی، اللہ پاک ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجئے، ان سب کی دلی مرادوں کو پورا کر دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا کیجئے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو اللہ دین اور رینا کی خوشی سے نوازے۔ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو ذاتی گھر عطا کیجئے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں آپ کے گھر کی زیارت کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو اپنے گھر کی زیارت کروانا۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو بہترین اور نیک ہم سفر سے نوازے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں پسند کی شادی کرنا چاہتی ہیں، اللہ پاک ان کے لیے آسانی کر دیجئے، ان کے والدین کے دل نرم کر دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا کیجئے۔ اللہ پاک جن میری بہن بھائیوں کے والدین حیات نہیں ہیں، اللہ پاک ان کے درجات کو بلند کیجئے، ان کی مغفرت کر دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ملک پاکستان پر خیر کیجئے، جتنے بھی لوگ سیلاب کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں، اللہ پاک ان کی زندگیوں کو پھر سے بحال کر دیجئے۔ اللہ پاک فلسطین کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، اللہ پاک ان کی قربانیوں کو قبول کر لیجئے، اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں کر دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجئے، اللہ پاک ہمیں دنیا میں بھی عطا کیجئے، ہمیں آخرت میں بھی بہترین مقام عطا کیجئے، آمین ثم آمین۔ بے شک میرے مولا آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، اللہ پاک ہم سب کو توفیق دیے رہنا کہ ہم آپ سے مانگتے رہیں، آمین ثم آمین۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجئے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔